अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेराज का वाक़िया। सहीह हदीस और कुरान की रोशनी में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मैं एक रात सोया हुआ था, घर की छत फट गई। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम और दीगर फरिश्ते आए, मुझे सलाम किया और मेरा सीना चाक किया, यानी मेरा सीना खोल दिए और फरमाया सीने के आज़ा निकाले गए। एक तश्त था जिसमें पानी भरा हुआ था, वो पानी आब ज़मज़म था। उस तश्त में मेरे सीने के तमाम आज़ा धोए गए। जिब्राइल अलैहिस्सलाम आसमान से एक चांदी का प्याला लाए थे, वो कुछ पानी जैसी चीज़ से भरा हुआ था। मेरा सीना धोने के बाद वो प्याले में की जो चीज़ है वो मेरे सीने में डाल दिए और कहा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये ईमान है। आपके सीने को ईमान से भर दिया गया है, क्योंकि आप अल्लाह के एक बड़ी निशानी को देखने जा रहे हो। और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जिब्राइल अलैहिस्सलाम आसमान से एक जानवर लेकर आए थे, जिसका कद गधे से बड़ा और कच्चर से छोटा था। उसको जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने बुर्राक कहा। मुझे उस पर सवार किया गया। उस बुर्राक की खुसूसियत ये थी कि जब वो एक कदम से दूसरे कदम डालता तो जहाँ तक नजर जाती उससे आगे उसका कदम पड़ता, वो इतना तेज था। मैं उस पर सवार हुआ। मुझे मस्जिद हराम से मस्जिद अक़सा पहुँचा दिया गया। ये सफ़र का पहला हिस्सा था। जब मैं मस्जिद अक़सा पहुँचा तो उस बुर्राक को एक जगह बांध दिया। जहाँ तुम मस्जिद अक़सा जाते हो तो अपने घोड़े बांधते हो, वहाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मस्जिद अक़सा के अंदर तमाम अनबिया मौजूद हुए थे। मैंने उनकी इमामत की, इसलिए हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इमामुल अनबिया का लक़ब दिया गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम अनबियाओं के सरदार है। पहला सफ़र यहाँ पर ख़त्म हुआ। बैतुल हराम से लेकर मस्जिद अक़सा तक का पहला सफ़र था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इसके बाद जिब्राइल अलैहिस्सलाम मुझे साथ लेकर चले और वहाँ से आसमानी सफ़र शुरू हुआ, जिस सफ़र को मेराज कहा जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब पहली आसमान पे मैं और जिब्राइल अलैहिस्सलाम पहुँचे, जिब्राइल अलैहिस्सलाम आसमान के दरवाज़े पर दस्तक दिए। अंदर से आवाज़ आई, कौन है? जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा, मैं जिब्राइल हूँ। अंदर के फरिश्तों ने कहा, आपके साथ कौन है? जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। फरिश्तों ने पूछा, क्या उन्हें पैगाम देकर बुलवाया गया है? जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा, हाँ, पैगाम दिया गया है। तब फरिश्तों ने दरवाज़ा खोला और सलाम किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके सलाम का जवाब दिए, फिर आगे बढ़े तो एक बुजुर्गवार शख्सियत उस आसमान पर बैठी थी। वो पहला आसमान था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, ऐ जिब्राइल, ये बुजुर्ग शख्स कौन है? जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये आपके और तमाम इंसानियत के बाप आदम अलैहिस्सलाम है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि वो एक बुजुर्ग शख्स थे। मैंने उन्हें देखा, उनके नज़दीक गया और सलाम किया। उन्होंने जवाब दिया और कहा, ऐ प्यारे बेटे, खुश आमदीद, तुम्हें आसमानों पे लाया गया है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि आदम अलैहिस्सलाम अपने सीधे हाथ की तरफ देखते तो खुश होते, बाएं हाथ की तरफ देखते तो रंजीदा हो जाते और रोते। मैंने जिब्राइल से कहा, ये इस तरह क्यों करते हैं? तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आदम अलैहिस्सलाम को सीधे हाथ की तरफ वो औलाद दिखाई जाती है जो जन्नत में जाने वाली है। उन्हें देखकर वो खुश हो जाते हैं। बाईं हाथ की तरफ वो औलाद दिखाई जाती है
وہ جہنم میں جانے والی ہوتی ہے، اس لیے وہ غمزدہ ہو جاتے ہیں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، اے جبرائیل، آدم کی اولاد میں کتنے فیصد جنتی ہیں، کتنے فیصد دوزخی ہیں؟ جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، 1000 میں سے 1 جنتی ہے، 999 دوزخی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب میں اور جبرائیل علیہ السلام دوسرے آسمان پر پہنچے، آسمان کا دروازہ بند تھا۔ پھر وہی سوال و جواب کا مرحلہ ہوا جو پہلی آسمان کے دروازے پر ہوا تھا۔ یہی مرحلہ 7 آسمانوں تک چلتا رہا۔ دوسرے آسمان کا دروازہ کھولا گیا، فرشتوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جواب دیے اور فرماتے ہیں، جب میں دوسرے آسمان پر گیا تو وہاں 2 شخصیات کو دیکھا۔ میں نے جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا، اے جبرائیل، یہ دونوں کون ہے؟ جبرائیل علیہ السلام نے جواب دیا، ان میں سے ایک یحییٰ علیہ السلام اور دوسرے عیسیٰ علیہ السلام ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب میں نے عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھا، وہ ایسی کیفیت میں تھے کہ بال ہلکے ہلکے بھیگے سے تھے اور بال کاندھوں تک تھے اور سر سے پانی ٹپک رہا تھا۔ اور فرماتے ہیں کہ میں آگے بڑھ کر دونوں کو سلام کیا، دونوں نے جواب دیا۔ ان سے ملاقات کے بعد ہم تیسرے آسمان کی طرف چلے۔ پھر وہی مرحلہ ہوا سوال و جواب کا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جب میں تیسرے آسمان پر پہنچا تو بڑا ہی خوبصورت سا انسان وہاں دیکھا۔ میں نے پوچھا، جبرائیل، یہ کون ہے؟ جبرائیل علیہ السلام نے جواب دیے، یہ یوسف علیہ السلام ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جب یوسف علیہ السلام کو دیکھا، ان کو اللہ تعالیٰ نے دنیا کی خوبصورتی کا ایک بڑا حصہ دیا تھا۔ بہت خوبصورت، حسین و جمیل تھے۔ یوسف علیہ السلام سے ملاقات کے بعد چوتھے آسمان کی طرف چلے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جب میں چوتھے آسمان پر پہنچا، وہاں ایک شخص کو دیکھا۔ جبرائیل علیہ السلام، یہ کون ہے؟ جبرائیل علیہ السلام نے جواب دیا، یہ ادریس علیہ السلام ہیں۔ ادریس علیہ السلام سے سلام و کلام کے بعد ہم 5ویں آسمان کی طرف بڑھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، 5ویں آسمان پر میں نے ہارون علیہ السلام سے ملاقات کی۔ ہارون علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام کے بڑے بھائی ہے۔ ہارون علیہ السلام سے سلام و کلام کے بعد ہم 6 آسمان کی طرف بڑھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، 6 آسمان پر میں ایک شخص کو دیکھا، وہ نماز میں مشغول تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، اے جبرائیل علیہ السلام، یہ کون ہے؟ جبرائیل علیہ السلام نے جواب دیے، یہ موسیٰ علیہ السلام ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے سلام و جواب کے بعد اس سفر میں آنے کی وجہ پوچھی کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہاں کیوں آئے ہو؟ میں نے کہا، بس لایا گیا۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا، جب تمہیں لایا گیا تو کچھ نہ کچھ خاص وجہ رہی ہوگی، جب واپس آؤ تو مجھے سفر کی وجہ بتانا۔ پھر ایک روایت میں آتا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر رونے لگے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، کیا بات ہے، کیوں رو رہے ہو؟ موسیٰ علیہ السلام نے کہا، ایک نبی جو میرے بعد آیا، لیکن اس کی امت کی تعداد میری امت سے زیادہ رہے گی، اس لیے مجھے رونا آیا، کیونکہ بنی اسرائیل کو یہ شرف حاصل تھا کہ موسیٰ علیہ السلام کی امت سب سے بڑی امت ہے۔ امت محمدیہ سے پہلے تک ان کو یہ شرف حاصل تھا۔ تمام امتوں میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی تعداد سب سے بڑی ہے۔ اس کے بعد موسیٰ علیہ السلام کی امت دوسرے مقام پر ہوگی۔ موسیٰ علیہ السلام کا رونا ناراضگی کا نہیں تھا۔ موسیٰ علیہ السلام رشک کے معنی میں رونے لگے، نہ کہ حسد کے معنی میں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات کے بعد ہم 7ویں آسمان پہ پہنچے۔ میں نے 7ویں آسمان پر ایک بزرگوار شخصیت کو دیکھا اور پوچھا،
जिब्राइल ये कौन है? जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा, ये आपके जद्दो वाला है, ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इब्राहिम अलैहिस्सलाम से सलाम किया, बातचीत हुई, मुलाकात की। एक और रिवायत में आता है, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इब्राहिम अलैहिस्सलाम से मिले, तब इब्राहिम अलैहिस्सलाम 7वीं आसमान पर एक जगह बैठे हुए थे। वहाँ एक बैतुल मामूर था। जिस तरह ज़मीन पर अल्लाह का घर बैतुल्लाह है, उसी काबे की शक्ल का बैतुल मामूर आसमान पर है और फरिश्ते उस बैतुल मामूर का तवाफ़ करते हैं, जैसा हम तवाफ़ करते हैं काबे का। और एक वक्त में 70,000 फरिश्ते बैतुल मामूर का तवाफ़ करते हैं। उनका तवाफ़ पूरा होता, वो निकल जाते, दूसरे फरिश्ते तवाफ़ किया करते। 70,000 फरिश्ते बैतुल मामूर का तवाफ़ कर लेते हैं तो क़ियामत तक उनको दूसरा मौका नहीं मिलने वाला। इससे हमें पता चलता है कि फरिश्तों की तादाद कितनी बड़ी है। सुबहान अल्लाह। एक और रिवायत में आता है कि फरिश्ते बैतुल मामूर में नमाज पढ़ते हैं। हज़रत इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शब मेराज को मेरी मुलाकात हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से हुई तो उन्होंने कहा, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अपनी उम्मत को मेरी तरफ से सलाम कहना और उनको बतला दीजिए कि जन्नत की मिट्टी बड़ी उम्दा है, पानी मीठा है, लेकिन वो चटेल मैदान है, उसकी काश्तकारी सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर है। और दूसरी रिवायत में है, हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया, जन्नत की कीमत है ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। अगर कोई इस जन्नत को हासिल करना चाहे तो इन 2 तस्बीहों का जिक्र करते रहना चाहिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इब्राहिम अलैहिस्सलाम से मुलाकात के बाद और एक मकाम तक गए। उस मकाम का नाम है सिदरतुल मुंतहा। वहाँ पहुँचने के बाद जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यहाँ तक मेरी हद है, मेरा सफ़र यहाँ से ख़त्म होता है, यहाँ से आगे आपको बुलाया गया है, यहाँ से आप अकेले ही को सफ़र तय करना है। सिदरतुल मुंतहा के पास आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्राइल अलैहिस्सलाम को दूसरी मर्तबा असली शक्ल में देखा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्राइल अलैहिस्सलाम को सब्ज़ रंग के रेशमी लिबास में देखा, जिसने आसमानी किनारों को भर दिया था। सहीह बुखारी की हदीस है। सिदरतुल मुंतहा के पास एक वसी पेड़ था। उस पेड़ के पत्ते हाथी के कान की शक्ल के थे। वो पत्ते इतने बड़े थे कि एक घोड़ा 700 साल तक उस पत्ते पर भागता रहा तो भी उस पत्ते को पार न कर सकता। उतना बड़ा पत्ता। जब एक पत्ता इतना बड़ा होगा तो सोचो सिदरतुल मुंतहा का पेड़ कितना बड़ा होगा। एक पेड़ में करोड़ों लाखों पत्ते होते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, बैतुल मामूर में सिदरतुल मुंतहा के पास से मैं और आगे गया। वहाँ से मैंने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से कलाम की। अल्लाहु अकबर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मैं अल्लाह से कमान या 2 कमान की दूरी पर था। ये कमान की दूरी कितनी होगी, ये गैब की बातें हैं। ये सब अल्लाह और उसके रसूल ही बेहतर जानते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, फिर आवाज़ आई, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी उम्मत के लिए 50 वक्त की नमाज फ़र्ज की गई है। सिदरतुल मुंतहा में जहाँ नमाज का तोहफ़ा मिला, वहाँ 2 तोहफ़े और भी मिले। सहीह मुस्लिम की हदीस है। सिदरतुल मुंतहा के पास रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 3 चीज़ें अता की गई। एक 5 वक्त की नमाज, दूसरा सूरह बकरा की आखिरी 2 आयत और तीसरा आपकी उम्मत में से उस शख्स के कबीरा गुनाहों की माफ़ी जिसने अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं ठहराया। सूरह बकरा की आखिरी 2 आयत आमन रसूलू से लेकर सूरह की आखिर तक,
یہ 2 آیات آسمان پر دی گئی تھی۔ اللہ رب العزت سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک یہ آیات ڈائریکٹ پہنچی۔ سورہ بقرہ کی آخری 2 آیاتوں کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اگر کوئی شخص یہ 2 آیات پڑھ لے تو اس کے لیے کافی ہو جاتی ہے، اگر مر جائے تو کافی ہے جنت میں جانے کے لیے۔ صرف پڑھنا ہی نہیں، ان 2 آیاتوں کو سمجھ کر ان پر عمل کرنا بھی ضروری ہے فلاح پانے کے لیے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے نماز کا تحفہ لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم خوشی خوشی چھٹے آسمان پر آئے اور موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات کی۔ موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا، کیا ہوا؟ آپ کو اس سفر پر کیوں بلایا گیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اللہ تعالیٰ نے میری امت پر 50 وقت کی نماز فرض کی ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا، میری امت کو تو اس سے بھی بہت کم تھا، تمہاری امت اس کو پورا نہیں کر پائے گی، اللہ کے پاس واپس جا کر تخفیف کی گزارش کرو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، میں پھر سے چھٹے آسمان سے 7ویں آسمان پر اور وہاں سے سدرۃ المنتہا پر اور وہاں سے اور آگے گیا، اللہ سے گزارش کی، اے اللہ کچھ تخفیف کی جائے۔ اللہ نے 5 نمازیں تخفیف کی۔ ایک روایت کے مطابق 5 نمازیں تخفیف کی گئی ہے اور ایک روایت کے مطابق 10 نمازیں کم کیے گئے ہیں، دونوں صحیح ہے۔ کم ہوتے ہوتے 50 سے 10 نمازوں تک پہنچے تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میری امت کو اس سے بھی کم تھا، پھر بھی نہیں کر سکے، آپ اور تخفیف کروا لو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑا ہچکچائے، پھر بھی اللہ کے پاس گئے، پھر اللہ سے گزارش کی، 10 میں سے اور تخفیف کی گئی، اس بار 5 نمازیں ہوئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم واپس آئے، پھر موسیٰ علیہ السلام ملے، موسیٰ علیہ السلام اور تخفیف کروانے کو کہا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے موسیٰ علیہ السلام، مجھے حیا آتی ہے، میں بہت بار لوٹ چکا ہوں، اب اور کم نہیں کرواؤں گا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ طے کر لیا کہ اب میں نہیں جاؤں گا تو ایک آواز آئی، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی امت کے لیے میں نے ہر عمل کو 10 گنا بڑھا دیا ہے۔ آپ کی امت میں سے کوئی بھی 5 وقت کی نماز پڑھ لے گا تو اس کو 50 نمازوں کا ثواب دیا جائے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، آسمانوں کے سیر کے ساتھ ساتھ جنت اور دوزخ کی بھی سیر کرائی گئی۔ جنت میں جام کوثر نہر کی زیارت کی اور دوزخ کے داروغہ جس کا نام مالک ہے اس کو دیکھا، اور دجال جس کا خروج قیامت کے قریب ہوگا اس کو دیکھا۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں مکمل سفر کر کے نیچے اترا اور مکے کی طرف آنے لگا تو میں نے ایک قافلہ دیکھا، قافلے کا ایک اونٹ بچھڑ گیا تھا، اس اونٹ کو میں نے دیکھا۔ اس کے بعد میں مکہ پہنچ گیا۔ جب صبح ہوئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مشرکین مکہ سے کہا، کل رات میں بیت المقدس اور بیت المقدس سے آسمانی سفر کر کے آیا ہوں۔ یہ سن کر مشرکین مکہ ہنسنے لگے۔ ایک مشرک بھاگتا ہوا گیا، ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا، یہ سنو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ رات کو بیت المقدس گئے اور وہاں سے آسمانوں کی سیر کر کے واپس آئے۔ یہ سن کر ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا، کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایسا کہتے ہیں؟ مشرک نے کہا، ہاں کہتے ہیں۔ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، وہ سچ کہتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، یہ صدیق ہے، سچ کی تصدیق کرنے والا۔ اتنے میں کھویا ہوا اونٹ اور اس کے پیچھے قافلے کے لوگ وہاں پہنچے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس اونٹ کو پہچانا، یہ وہی اونٹ ہے جب میں آسمان سے اترتے ہوئے دیکھا۔
محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا معراج کا واقعہ اتنا طویل ہے کہ ایک ہی وقت میں بیان کرنا ممکن ہی نہیں۔ آپ کو ہمارا یہ واقعہ پسند آیا تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور ایسے واقعات کے لیے اقرا من قلب چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔